अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए अहम है जो जनरल नॉलेज और एसए पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं। मेनली जो एसटीईओ पीरा का सेकंड फेज़ है, इसके अलावा असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का जिन्होंने जनरल नॉलेज का पेपर और लॉ का पेपर दिया हुआ है, तो उनका भी एसए का पेपर होना है। इसके अलावा असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर का भी जिन्होंने 6 दिसंबर को जनरल नॉलेज का पेपर देना है, उनका भी सेकंड फेज़ में एसए का पेपर होगा। तो एसए की प्रिपरेशन में वैसे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को परेशानी है। इन पोस्ट के अलावा भी जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं एसए की और उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना है, उनको ये नहीं पता किस तरह से प्रिपरेशन करनी है, मटेरियल को कैसे कलेक्ट करना है, एक थीम को हम ओवरऑल किस तरह से स्टडी करें। उस थीम को पढ़ने के बाद जब एक टॉपिक हमारे पास आता है तो उसको अटेम्प्ट किस तरह से करें, आउटलाइन, इंट्रोडक्शन, बॉडी पैराग्राफ्स एंड देन कंक्लूजन। तो आप सबकी आसानी के लिए बिल्कुल फ्री में फ्रॉम 7 दिसंबर ऑनवर्ड आपके साथ एसए के लेक्चर्स इस चैनल पर शेयर किए जाएंगे और उनमें हम किस तरह से एसए को प्रिपेयर करेंगे उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल हम थीम ले लेते हैं क्लाइमेट चेंज की। तो मैं आपके साथ एक लेक्चर में क्लाइमेट चेंज की पूरी थीम का डाटा शेयर करूँगी एक दिन, और उस डाटा को पढ़ने के बाद, कंप्लीट समझने के बाद हमारा सेकंड स्टेप क्या हुआ करेगा कि हम पास्ट पेपर से और जो रिसेंटली, क्योंकि ये करंट टॉपिक है क्लाइमेट चेंज का, जो एक्सपेक्टेड ऐसे आ सकते हैं पेपर में, उनसे रिलेटेड आउटलाइन बनाना सीखेंगे कि एक थीम को जब हमने एक दफ़ा कंप्लीट स्टडी कर लिया है, अब हम पास्ट पेपर से एग्जैक्ट टॉपिक्स उठाएंगे और जो एक्सपेक्टेड टॉपिक्स हो सकते हैं उससे रिलेटेड उनको उठाएंगे और स्टडी किया हुआ मटेरियल जो है उसी को हम यूटिलाइज़ करेंगे अपनी आउटलाइन में। क्योंकि जब हम एसए की प्रिपरेशन करते हैं तो हम थीम वाइज स्टडी करते हैं। अगर हम टॉपिक वाइज स्टडी करेंगे तो वो बहुत स्पेसिफिक हो जाएगा, और क्योंकि हमें ये नहीं पता होता कि पेपर में जो एग्ज़ामिनर है वो किस तरह के टॉपिक्स देगा, तो हमें एक थीम को सारे डायमेंशंस के साथ कवर करना होता है। सिर्फ टॉपिक्स को पढ़ लेंगे तो जो पेपर में टॉपिक आएगा फिर हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते। इसलिए जो एसए की प्रिपरेशन का तरीका हम रखेंगे उसमें हम थीम को स्टडी करेंगे और उसको स्टडी करने के बाद, तमाम मटेरियल को पढ़ने के बाद, फिर हम उसी थीम में से उसी डाटा को जो हमने पढ़ा है यूटिलाइज़ करते हुए हम एक टॉपिक पर आउटलाइन बनाया करेंगे। आउटलाइन, इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन, पैराग्राफ राइटिंग मैं आपको सिखा दूंगी और बाकी पैराग्राफ्स जो हैं वो आपको ख़ुद लिखने होंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। क्योंकि ऐसे जो है दो चीज़ों का कम्बिनेशन है, आपको रेलेवेंट मटेरियल पढ़ना पड़ता है लेकिन उसके साथ आपको फिर प्रैक्टिस करनी पड़ती है, और प्रैक्टिस के साथ ही आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है, जो क्रिएटिव राइटिंग है, वो डेवलप होती रहती है। ये तो हो गया एसए का पेपर। और ऐसे पेपर में जो मेन थीम्स, इसके अलावा जो साथ साथ इंक्लूड होंगी या जो इम्पोर्टेंट लगेगा उसको भी हम उसमें शामिल कर लेंगे, लेकिन जो मेन थीम्स मैं शेयर करूँगी आपके साथ उसमें एजुकेशन है, गवर्नेंस है, क्लाइमेट चेंज है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ह्यूमन राइट्स हैं, और स्पेसिफ़िकली जो पंजाब के इश्यूज़ हैं। क्योंकि पीपीएससी का जो पेपर होता है एसए का, उसमें पंजाब के भी कुछ इश्यूज़ स्पेसिफ़िकली पूछे जाते हैं, जिसमें हेल्थ के इश्यूज़ हो गए, एग्रीकल्चर हो गया, एजुकेशन के मसाइल हो गए। तो हम पंजाब के स्पेसिफ़िक इश्यूज़ को भी डिस्कस करेंगे और कुछ करंट अफेयर्स के टॉपिक्स। सो जो स्टूडेंट्स भी एसए के ये फ्री में लेक्चर्स लेना चाहते हैं तो वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। 7 दिसंबर से हम रेगुलरली इस सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे और इंशाल्लाह वो तमाम स्टूडेंट्स जिनको एसए में प्रॉब्लम आ रही है और उनको नहीं पता कि एसए को किस तरह से लिखें,
اور مٹیریل کلیکٹ کرنے میں بھی پرابلم ہے، یا ایسے کے اسٹرکچر میں ہے، ایسے کو لکھنے میں ہے، جو بھی پرابلم ہے وہ آپ کی سالو ہو جائے گی۔ جنرل نالج کے لیے میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گی کہ آپ سبجیکٹ وائز پریپریشن کریں۔ انگلش کا سبجیکٹ ہے تو اس کو سیپریٹ لے کر چلیں، جس میں سینونیم اینٹونیمز اس کے کرنے ہیں، پریپوزیشنز کرنی ہیں، سینٹینس کریکشن ہے، ایکٹیو پیسو وائز ہیں، اینالوگیز ہیں، تو یہ چیزیں آپ اس میں پریپیئر کریں۔ اردو پر آئیں تو اردو میں جملوں کی درستگی ہے، اس کے علاوہ امپورٹنٹ کویشچنز ہوتے ہیں، اس میں ناولز کے بارے میں پوچھا ہوتا ہے، کتاب کے بارے میں پوچھا ہوتا ہے کہ کون سی کتاب کس نے لکھی ہے یا کون سا ناول کس کا ہے۔ اردو کے لیے مین پورشن پاس پیپر سے بہت زیادہ ریپیٹ ہوتا ہے، اور باقی جو بک آپ کو ریکمینڈ کی جا سکتی ہے وہ کلید اردو ہے۔ دیٹ از مور دین انف۔ پی ڈی ایف میں یہ آپ کو مل جاتی ہے کلید اردو، آپ سرچ کریں، پی ڈی ایف میں ایزیلی اویلیبل ہے۔ کرنٹ افیئرس کی بات کریں تو 2025 کے جو کرنٹ افیئرز ہیں جنوری سے لے کر ابھی نومبر تک، ان کو آپ نے لازمی کرنا ہے، مسٹ کرنا ہے، اور ٹائم بچتا ہے اگر آپ کے پاس تو مین ایونٹس جو 2024 کے ہیں اس کو بھی آپ پریپیئر کر لیں، لیکن پہلے آپ نے 2025 کے کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی سبجیکٹس ہیں جنرل نالج میں آتے ہیں، ان کے ون لائنر اور ڈیفرنٹ کیپسولز پی ڈی ایف میں آپ کو مل جاتے ہیں۔ ہارڈ فارم میں آپ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، بک جب آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس ہارڈ فارم میں نہیں ہے تو سافٹ فارم میں بھی یہ سارے اویلیبل ہیں، اور جو زیادہ ایزیلی آپ کو مل جائیں گے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کون سی ویب سائٹ سے ہیں۔ تو آغاز تعلیم ایک ویب سائٹ ہے، یہاں پر آپ کو تمام پاسٹ پیپرز بھی مل جاتے ہیں، پی ڈی ایف میں بکس بھی مل جاتی ہیں، امتیاز شاہد کی جو بکس ہیں وہ بھی یہاں سے آپ کو پی ڈی ایف میں مل جائیں گی۔ پھر پی پی ایس سی کے جو ایئر وائز ماڈل پیپرز ہوتے ہیں وہ بھی یہاں سے پی ڈی ایف میں مل جاتے ہیں، اور انڈیویجول جو سبجیکٹ کی کیپسولز ہیں وہ بھی یہاں سے آپ کو پی ڈی ایف میں ملیں گے۔ کرنٹ افیئرس کے ایم سی کیوز بھی مل جائیں گے۔ یہ جو ویب سائٹ ہے یہ بہت یوزفل ہے۔ آج کل انہوں نے یہاں پر اس میں ایڈز بہت زیادہ چلائے ہوئے ہیں، تو آپ اس پر کلک کریں گے تو وہ آپ کو کسی اور ویب سائٹ پہ لے جائے گا، تو اس طرح کی پرابلم آئے گی، لیکن کچھ ٹائم بعد وہ سالو ہو جاتا ہے اور آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں نے بھی اپنی کوئی بک میں نے کبھی ہارڈ فارم میں نہیں لی ہے، ساری میں نے اسی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کی ہیں۔ جنرل نالج کے لیے انڈیویجول سبجیکٹ وائز پریپریشن کرنے کے بعد آپ نے پاسٹ پیپرز کو لازمی پریپیئر کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو ایسے کا اسکیجول ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 7 دسمبر سے سٹارٹ ہوں گے، اور کون سی تھیمز اسپیسیفکلی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اور ایسے کو ہم کس طرح سے لے کر چلیں گے وہ ڈیٹیلز ساری آپ کو بتا دی گئی ہیں۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ جب نیو لیکچر اپلوڈ ہو تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے۔ جہاں تک بات ہے STEO پیرا کے ریزلٹ کی، تو اس کے بارے میں کوئی کنفرم نہیں ہے، آج بھی آ سکتا ہے۔ کل صرف PPSC نے 2 ریزلٹس اناؤنس کیے تھے، اور ان دونوں میں اسٹوڈنٹس کی جو تعداد ہے وہ بہت کم تھی۔ ویسے تو پیرا سے پہلے اسسٹنٹ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز کا پیپر ہوا تھا، تو اس لحاظ سے پہلے ریزلٹ اس کا آنا چاہیے، لیکن کیونکہ پیرا میں جو بھرتی ہے وہ جلدی کی جا رہی ہے، اور سننے میں بھی یہی آ رہا تھا کہ اس کا رزلٹ اس لیے پہلے دیا جائے گا، فی الحال اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں ہے، ممکن ہے کہ اسی ویک میں آ جائے اور آج بھی آ سکتا ہے۔ تو جیسے ہی ویب سائٹ پر اپلوڈ ہوگا میں اس چینل کے تھرو آپ کے ساتھ تمام انفارمیشن شیئر کر دوں گی۔ رزلٹ کو جب بھی آنا ہوا آ جائے گا، آپ کے پاس جو یہ ٹائم ہے اس کو یوٹیلائز کریں، اور آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ جو لا کا پیپر ہے آپ کا وہ کیسا ہوا تھا، کیا آپ اس کو پاس کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کے 40 مارکس بھی اس میں آ رہے ہیں تو آپ پاس ہیں۔ اس لیے جو نیکسٹ فیز ہے اس کی پریپریشن کرنے پر دھیان دیں، جو آگے آپ کو ہیلپ بھی کرے گا۔ That's all about today's video. Thanks for watching. اللہ حافظ.